Assalamu alaikum, dear students, and welcome back to the online lecture series of IT project management. लास्ट क्लास में हम लोगों ने कुछ प्रोजेक्ट फेलियर के एस्पेक्ट्स पढ़े थे और इस स्लाइड पे हमारा लास्ट लेक्चर जो है वो फिनिश हुआ था. इसके बाद जो अगली चीज़ जो आज का हमारा टॉपिक हमारा जो बेसिकली हमारा जो टॉपिक है दैट इज़ आईटी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कॉन्टेक्स्ट. इस लेक्चर की कुछ स्लाइड्स जो है वो रह गई हैं, तो वो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल. ठीक है. अच्छा, यहाँ पे हम लोग कुछ एस्पेक्ट्स देखेंगे, कुछ पॉइंट्स देखेंगे जिसकी वजह से एक प्रोजेक्ट हमारा या एक आईटी प्रोजेक्ट हमारा फेल होता है. ठीक है. और बीइंग अ प्रोजेक्ट मैनेजर या बीइंग अ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट मैनेजर या वर्किंग एज अ आईटी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैनेजर इन अ ह्यूज आईटी फर्म, वो क्या पॉइंट्स हैं जो आप लोगों ने याद रखने हैं. ठीक है. सो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप लोगों ने ना सिर्फ याद रखना है बल्कि कोशिश करनी है कि ये कम से कम आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जो है वो अकर करें, ताकि आपका प्रोजेक्ट जो है वो एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट के तौर पे एंड करे. ठीक है. तो ये पॉइंट्स देख लेते हैं. पुअर प्रोजेक्ट एंड प्रोग्राम मैनेजमेंट डिसिप्लिन, सबसे पहला और मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है दैट इज़, अगर आपकी मैनेजमेंट या अगर आपका डिसिप्लिन या अगर आपकी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट या आपकी प्रोग्राम मैनेजमेंट जो है वो पुअर होगी, तो आपका प्रोजेक्ट जो है वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगा. मैनेजमेंट अगर आपकी पुअर होगी तो आपको पता होगा कि आपकी कोई भी चीज़ आप मैनेज नहीं कर पा रहे होगे चीज़ों को. टास्क जो है वो ऑन टाइम कंप्लीट नहीं हो रहे होंगे. जब टास्क ऑन टाइम कंप्लीट नहीं हो रहे होंगे तो इसका डिले आएगा. ठीक है. तो ना ये सिर्फ इफ़ेक्ट करेगा हमारी टाइम लिमिट पे जो हमें थ्रेश होल्ड मिला हुआ है, बल्कि ये इफ़ेक्ट करेगा हमारे बजट को भी. ठीक है. और हमारे प्रोजेक्ट को भी. तो आप लोगों ने बीइंग एन आईटी प्रोजेक्ट मैनेजर जब प्रैक्टिस करनी है तो यू शुड हैव वेरी वेरी गुड मैनेजमेंट स्किल्स एंड यू शुड बी डिसिप्लिन्ड. ठीक है. सेकंड पॉइंट इज़ लैक ऑफ एग्जीक्यूटिव लेवल सपोर्ट. मैनेजर जो है वो एक दरमियानी लेयर होती है अपने अंडर वर्कर्स की या अपने अंडर स्टाफ की, और किसके साथ उसका कनेक्शन होता है, मतलब आपस दरमियानी लेयर वो किसके लिए होती है, उसके अंडर जो टीम मेंबर्स होते हैं वो, और उससे अपर लेवल जो मैनेजेरियल लेवल है जैसे एचआर हो गया और मुख्तलिफ हायर अथॉरिटीज़, इन दोनों के दरमियान लिंक का काम करता है बेसिकली आईटी प्रोजेक्ट मैनेजर. तो अगर आपको बैक सपोर्ट नहीं होगी, बैक एंड सपोर्ट नहीं होगी, यानी कि आपको एग्जीक्यूटिव लेवल सपोर्ट नहीं होगी, या आपके आपसे जो अपर लेवल या आपके जो सुपीरियर्स होंगे, अगर आपकी हाँ में उनकी हाँ नहीं होगी, वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे होंगे, तो आपका प्रोजेक्ट जो है वो कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगा. तो बीइंग अ गुड आईटी प्रोजेक्ट मैनेजर, आप लोगों ने ना सिर्फ अपने लोअर स्टाफ को सेटिस्फाइड रखना है, अपने साथ रखना है, बीइंग अ गुड लीडर, बीइंग अ गुड मैनेजर, बल्कि लोअर स्टाफ के साथ साथ आपसे जो अपर मैनेजेरियल लेवल है उसको भी आपने अपनी सपोर्ट में रखना है. ठीक है. और बिकॉज़ जो बजट की बात है, ठीक है, आपने कोई भी रिसोर्स हायर करनी है, आपको कोई भी टेक्नोलॉजी चाहिए, आपको कोई सॉफ्टवेयर प्रीमियम लेवल चाहिए, आपको कोई हार्डवेयर बायर करना है, तो इसके लिए डेफिनेटली आपको एग्जीक्यूटिव लेवल सपोर्ट की ज़रूरत होगी. ठीक है. उसके बगैर ये मुमकिन नहीं होगा, बिकॉज़ जो हायर एग्जीक्यूटिव लेवल होते हैं वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं इन चीज़ों के. ठीक है. उन वो बेसिकली हायर अथॉरिटी पर्सन होते हैं. ठीक है. तो बीइंग अ गुड मैनेजर, आपने जो इंटरलिंक, ये जो एक मीडियम बना हुआ है लोअर स्टाफ के दरमियान और हायर अथॉरिटीज़ के दरमियान, इसको बहुत ही केयरफुली और बहुत ही पोलाइटली लेकर चलना है. ठीक है. ताकि आपकी जो डिसीजंस हैं ना वो सिर्फ आपके लोअर स्टाफ के लिए बेनिफिशियल हो, बल्कि आपसे जो हायर स्टाफ है उनके लिए भी बेनिफिशियल हो. ठीक है. थर्ड इज़ रॉन्ग टीम मेंबर्स. अच्छा, आप लोगों ने ये बात पहले भी सुनी होगी कि अगर आपकी टीम जो है वो क्या कहते हैं उसको, क्वालिफाइड नहीं होगी, या आपकी जो टीम है वो अच्छी नहीं होगी, अच्छे लोगों से बनी हुई नहीं होगी, काबिल लोगों से बनी हुई नहीं होगी,
تو ڈیفینیٹلی آپ کی لیڈرشپ جتنی بھی اچھی ہو، آپ کی لیڈر اسکلز، آپ کی مینیجر اسکلز جتنی بھی اچھی ہوں، آپ اس پروجیکٹ کو سکسیزفل بنا سکتے ہو، اور نہ کام کو جو ہے وہ آن ٹائم اور ان بجٹ کمپلیٹ کروا سکتے ہو. ٹھیک ہے، بیکاز آپ کا جو ٹیم، آپ کی جو انڈر ٹیم ہے، اگر وہ ہی اسکلفل نہیں ہے تو آپ کبھی بھی ان سے کام نہیں نکلوا سکو گے. ٹھیک ہے، تو آپ کی جو ٹیم ہے، آپ جو ٹیم سلیکشن کرو وہ ریکوائرمنٹس کے مد نظر رکھتے ہوئے کرو. فار ایگزامپل، آپ ایک فرم میں بینگ این آئی ٹی پروجیکٹ مینیجر کام کر رہے ہو. ٹھیک ہے، آپ کی جو ٹیم ہے، آپ کی جو فرم ہے، اس میں مختلف آپ کے پاس فار ایگزامپل ایک آیا ہے پروجیکٹ، اور اس پروجیکٹ کے لیے آپ کو 2 کوڈرز کی ضرورت ہے، کچھ ڈیزائنرز کی ضرورت ہے، اینڈ سو آن. آپ کو ایک ٹیم بنانے کی رسپانسبلٹی دی ہے. تو آپ نے سب سے پہلے یہ نہیں دیکھنا کہ میں جو سب سے بہترین کوڈرز ہیں، ڈیزائنرز ہیں، میں ان کو ہائر کر لوں. نہیں، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ پروجیکٹ جو ہے وہ میرا، وہ کس نوعیت کا ہے، وہ کس طرح کا ہے، وہ کس ڈومین کا ہے، مجھے اس کے لیے کس طرح کے، کس ٹیکنالوجی میں اسکلفل ٹیم ممبرس چاہیے. اگر فار ایگزامپل ایک اینڈرائڈ اپلیکیشن بننے کے لیے آئی ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے کوڈر میں، آپ کے پاس جو کوڈرز اویلیبل ہے اس میں کون سا کوڈر جو ہے وہ اینڈرائڈ ڈیولپمنٹ کر سکتا ہے اور بہترین کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے اکارڈنگ ٹو دا اسکلز اور اکارڈنگ ٹو دا پروجیکٹ ڈومین اپنے ٹیم ممبرز سلیکٹ کرنے ہیں. اگر آپ اس سے اپوزٹ رانگ ٹیم ممبرز جو ہے وہ سلیکٹ کرو گے، تو آپ جتنی بھی کوشش کرتے رہو آن ٹائم پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکتا. یہاں آپ کا پروجیکٹ جو ہے وہ الٹیمیٹ فیل ہوگا. اس کے بعد نیکسٹ تھنگ از نو میجرس فار ایویلویٹنگ دی سکسیز آف دی پروجیکٹ. اچھا، آپ نے ایٹ دی اسٹارٹ آف دی پروجیکٹ وہ سارے پوائنٹس لسٹ ڈاؤن کر لینے ہیں جن پوائنٹس سے آپ کے اسٹیک ہولڈرز جو ہے وہ سیٹسفائی ہوں اور ہیپی ہو جائیں. ٹھیک ہے، خوش ہو جائیں، پہلی وہ چیز. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے اس میئرس کو جو ہے وہ اپنے سکسیزفل میئرس بنا لینے. ٹھیک ہے، اور آپ نے اللہ طول پورے جب آپ کا پروجیکٹ چل رہا ہوگا، آپ نے ساتھ ساتھ جو ہے وہ فالو اپ لیتا رہنا ہے کہ میرے اتنا ٹائم جو ہے وہ میرے پروجیکٹ میں پیچھے رہ گیا ہے میرے پاس، اور اتنے پرسنٹ میرا پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو آیا اس میں سے کتنے میجرز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ہمارے سافٹ ویئر بنانے کا الٹیمیٹ جو گول ہوتا ہے وہ کسٹمر سیٹسفیکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ جتنا بھی اچھا پروجیکٹ بنا لو، وہ ایرر فری بنا لو، وہ اسموتھ رن کر رہا ہو، لیکن اگر آپ کا جو اسٹیک ہولڈرز ہیں یا آپ کے جو کلائنٹس ہیں وہ اگر آپ سے سیٹسفائیڈ نہیں ہیں، آپ سے خوش نہیں ہیں، تو آپ کی اتنی محنت جو ہے وہ رائگاں ہوگی. ٹھیک ہے، اور اگر آپ کا کسٹمر سیٹسفائی نہیں ہے تو آپ کا پروجیکٹ جو ہے وہ انڈائریکٹلی اٹس اے فیل. اس کے بعد نیکسٹ ہے نو رسک مینجمنٹ. میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جب بھی آپ ایک نیو پروجیکٹ لیتے ہو، کیونکہ آبویسلی ود دا ٹائم ہم نے امپروو کرنا ہے. ٹھیک ہے، ٹیکنالوجی امپروو ہو رہی ہے، تو ہمارے پاس جو سافٹ ویئر آتے ہیں ڈیولپ ہونے کے لیے اس میں کچھ نہ کچھ یونیک لازمی ہوتا ہے. تو جب یونیکنیس کی بات آتی ہے تو یونیکنیس کے ساتھ ایک ہڈن اسپیکٹ جو ہمارے پاس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رسک. اور رسک میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا تھا، وہ چیز ہے جو کہ ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور جب وہ ایکسپیکٹڈ چیز ہو جاتی ہے تو اس کو ہم ایک ایشو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور بینگ اے گڈ پروجیکٹ مینیجر سب سے پہلے تو آپ نے اپنے سارے رسک لکھ لے لیں کہ میرا یہ یونیک پروجیکٹ ہے، تو اس کے اگینسٹ مجھے کتنے جو ہے وہ رسک فیکٹرز کو اوائڈ کرنا ہے یا کتنے رسک فیکٹرز کو میں نے ٹیکل کرنا ہے. ٹھیک ہے، ان سارے رسک فیکٹرز کو لکھنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے اوائیڈنس اسٹریٹجی بنانی ہے.